Assalamu alaikum viewer. Today my topic is what is cough. A cough is a natural reflex that is your body's way of removing irritant from your upper throat and lower lungs airways. A cough helps your body heal and protect itself. What are the type of cough? There are many type of cough. Some of the names for cough describe how long they last, while other type describe how they feel or sound, and other type are actual condition. Type of cough may be related to how they last. Acute cough begins suddenly and lasts for 2 to 3 weeks. Subacute cough is one that stay around after you have had an infection and lasts 3 to 8 weeks. Chronic cough lasts longer than 8 week. Long lasting cough may also be called persistent cough. Refractory cough is chronic cough that hasn't responded to treatment. क्या आपको मालूम है कि तकरीबन 90% अफराद को साल में कम अज़ कम एक मरतबा खुशक खांसी से वास्ता पड़ता है, और कुछ ऐसे भी हैं जो साल में 2-3 बार इसी बीमारी से अपने आप को सफ़र करते हैं। नज़ला ज़ुकाम का सबब बनने वाले बेशुमार जरासीम हैं जो ख़ास तौर पर सर्दी के दिनों पर हमलावर होते हैं, और हमारा जिस्म इनमें से किसी को शिकस्त देने दिफाई हिकमत अमली तरतीब देने में कामयाब नहीं होता। ये वायरस नाकचरे की हड्डियों के दरमियान खलक और फेफड़ों के ऊपर वाले हिस्सों पर हमलावर होते हैं। अगर नज़ला ज़ुकाम 14 दिन से ज़्यादा अरसे तक जारी रहे तो याद रखना होगा कि वायरस ने नाक, गाल और पेशानी की हड्डियों के अतराफ जौफ में जहाँ हवा भरी जाती है अपना ठिकाना बना लेते हैं और वहाँ मौजूद झिल्लियाँ सोजिश का शिकार होते हैं। इस तबी सूरत हाल को साइनोसाइटिस भी कहते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र अदा करना चाहिए। जो लोग तंदुरुस्त हैं, जिनको किसी भी बीमारी से दो चार नहीं होना पड़ता, ऐसे लोग भी हैं जो किसी न किसी बीमारी में मुब्तला होते हैं। कभी वो छोटी सी बीमारी में होते हैं, कभी भी वो एक्यूट बीमारी में मुब्तला होते हैं, और कभी वो क्रॉनिक बीमारी में चले जाते हैं। यही हाल हमारी खांसी का है कि ये पहले नज़ला ज़ुकाम से शुरू होती है और आहिस्ता आहिस्ता हमारे गले से होते हुए हमारे फेफड़ों को मुतासर करती। इस वजह से हमें चाहिए कि जब भी मौसम चेंज हो तो हमें इसके बारे में इसकी केयर करनी चाहिए। ख़ासकर छोटे बच्चों, बड़ों को तो ये बहुत ज़्यादा ख़राब करती है, उनमें सांस की प्रॉब्लम हो जाती है। इसी वजह से अगर ऐसा ऐसा ये बीमारी ठीक ना हो तो एक दिन आता है कि इंसान दमा की बीमारी या क्रोनिक टीबी की सूरत में अपने आप में कन्वर्ट कर लेता है। इस वजह से चाहिए कि हमें इसकी तदाबीर करनी चाहिए और अपने आप को इस ख़तरनाक बीमारी से महफूज करने के लिए कोई ना कोई रास्ता अपनाना चाहिए और अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों का इस्तेमाल करना चाहिए और ऐसी ग़िज़ा और ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जो कि खांसी की शिद्दत में इजाफ़ा करे। और अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र अदा करना चाहिए और नमाज बाकायदगी से पढ़नी चाहिए और इसका ट्रीटमेंट कंप्लीट करना चाहिए ताकि हम इस ख़तरनाक बीमारी से अपने आप को बचा सकें। जो लोग हमारे चैनल पर नहीं हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच पाए। आज हम बताएंगे इसके बारे में कि नेचुरली चीज़ें इस्तेमाल करने से किस तरह हम खांसी को अपने आप से दूर रख सकते हैं। कुदरती एशिया का इस्तेमाल करने से काफ़ी ज़्यादा बीमारियां ख़त्म हो सकती हैं, ना कि हमें शुरू में नेचुरली चीज़ों को, कुदरती चीज़ों को इस्तेमाल करना चाहिए। एंटीबायोटिक का इस्तेमाल तब करना चाहिए जब बीमारी ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, तब एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करना चाहिए। इससे पहले एहतियाती तदाबीर और ऐसे ग़िज़ाई अजनास
جو ڈائٹ بھی ہوں اور دوا بھی ہوں ان کو استعمال کرنا چاہیے تاکہ یہ بیماری کو بھی ختم کریں، ہمارے اندر جو جسم میں وائٹل فورس ہے، ہمارے جسم کی جو امیونٹی ہے اسے بھی ٹھیک کریں، کیونکہ جب ہمارے جسم کی امیونٹی طاقتور ہوتی ہے تو کوئی بھی بیماری جلدی حملہ نہیں کرتی۔ جب ہمارے جسم میں امیونٹی کمزور ہو جاتی ہے تو جس کی وجہ سے کوئی نہ کوئی بیماری ہمارے جسم میں داخل ہو جاتی، اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی خوراک کا خیال رکھیں اور زیادہ چکنائی والی چیزوں کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، پھل اور سبزیوں کا استعمال کریں اور ہیلدی ڈائٹ کا استعمال کریں تاکہ ہم اپنی جسم کو بہتر سے بہتر بنائیں، یعنی امیونٹی والا بنائیں، تاکہ بیماریوں کی روک تھام کے لیے ہمارا جسم ایسا ہو جائے کہ جیسی بیماری آئے تو بیماری ہمارے جسم کو دیکھتے ہی باہر چلی جائے۔ علامات، کھانسی کی علامات کیا ہے؟ اس کی علامات میں ناک بند ہونا یا ناک بہنا، چہرے کی ہڈیوں میں درد دباؤ محسوس ہونا، کھانسی، تھکاوٹ اور بعض اوقات کھانسی میں بخار بھی ہوتا ہے۔ بعض مریضوں میں مسلسل خشک کھانسی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے سائنس کی متوارم جھلیوں سے رطوبت کا حلق میں اترنا ہوتا ہے، جس سے گلے میں خراش ہوتی اور کھانسی کی لہر اٹھتی ہے۔ یہ بات یاد رہے کہ جو بھی کھانسی 3 ہفتے سے زیادہ عرصے تک برقرار رہے وہ کسی ایسی بیماری کی علامات ہو سکتی ہے جو زیادہ خطرناک ہو، لہذا اس خدشے کو دور کرنے کے لیے مریض کو لازماً اپنے معالج سے رابطہ کرنا چاہیے تاکہ اس موذی مرض سے اپنے آپ کو بچا سکے۔ اب ہم اگر اس کے علاج کی بات کریں تو ہمیں نیچرلی چیزوں کا استعمال کریں تاکہ ہم اپنے آپ کو اس بیماری سے بچا سکیں۔ سب سے پہلے ہمیں ادرک اور شہد کا استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ شہد میں قدرتی طور پر اللہ کی تعالیٰ کی ذات نے ہر بیماری کی شفا رکھی ہے، اور خاص کر نزلے زکام اور کھانسی کے لیے تو شہد کا استعمال کرنا کسی بھی دوا سے کم نہیں ہے، یعنی یہ دوا بھی ہے اور غذا بھی ہے۔ اس سے جسم ہیلدی ہوتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ شہد کا استعمال لازمی کریں۔ اب ہم ادرک اور شہد سے اس کا علاج کرتے ہیں۔ آپ ادرک لیں اور اس کا رس نکالیں، 12 ملی میٹر شہد، 12 ملی میٹر اب ادرک کے رس میں شہد ملائیں، دن میں 2 سے 3 بار اس کی ڈوز لیں، انشاءاللہ بہت جلدی خشک کھانسی ختم ہو سکتی ہے۔ مغز، دھنیا، مغز، سونف، خسخاس اور شکر سے علاج۔ آب مغز دھنیا لیں 5 تولہ، مغز سونف 5 تولہ، خسخاس 5 تولے اور شکر بھی 5 تولے، سب کو باریک پیس کر سفو بنا لیں۔ خوراک اس کی صبح شام 2 ماشے لیں، نیم گرم پانی یا دودھ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ جلدی اس مرض سے نجات دے سکتا ہے۔ سفید خسخاس اور مصری۔ سفید خسخاس اور مصری برابر مقدار میں لے کر اچھی طرح پیس لیں اور دن میں 3 بار 6 ماشے کھاتے رہیں، پرانی خشک کھانسی کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ کچے امرود۔ آپ ایک کچا امرود لیں، اسے آگ پر سینکیں اور اسے نمک لگا کر کھائیں، انشاءاللہ آپ کو کھانسی سے نجات مل سکتی ہے۔ ادرک، شہد اور لیموں اور پانی سے علاج۔ ادرک 10 گرام، شہد 1 کپ، لیموں 2 عدد، پانی 1 گلاس۔ ادرک کو اچھی طرح صاف کر لیں اور چھری کی مدد سے اس کا چھلکا اتار لیں، اسے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹ لیں۔ 2 عدد لیموں کا چھلکا اتاریں اور چھلکوں کو باریک پیس لیں، چھلکوں کو باریک ٹکڑوں میں کاٹ لیں۔ اب 1 گلاس پانی کو کسی برتن میں ڈال کر چولہے پر رکھ دیں، اس میں ادرک اور لیموں کے چھلکوں کے باریک کٹے ہوئے ٹکڑوں کو ڈال دیں، 5 منٹ کے لیے ابالیں۔ 5 منٹ کے لیے ابالیں، 5 منٹ بعد چولہے سے اتاریں اور ٹھنڈا ہونے دیں۔ ٹھنڈا ہونے پر کسی بھی جالی کی مدد سے برتن میں چھان کر پانی الگ کر لیں۔ اب اس پانی میں 1 کپ شہد اور 2 عدد لیموں کا رس نچوڑ کر شامل کر دیں۔ مکسچر کو چولہے پر رکھ دیں اور ہلکی آنچ پر 5 منٹ پکائیں۔ 5 منٹ بعد اسے چولہے سے اتاریں اور ٹھنڈا ہونے پر کسی بوتل میں ڈال کر فریج میں محفوظ کر لیں۔ روزانہ 4 گھنٹے کے وقفے سے 2 چمچ سیرپ کا استعمال کریں، انشاءاللہ 3 سے 4 دن میں خشک کھانسی کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ایسے ٹوٹکے استعمال کرنے چاہیے جس سے ہم اپنے آپ کو اس بیماری سے بچا سکتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں اس کی احتیاط لازمی کرنی چاہیے۔
मौसम और एहतियात सांस की तकलीफ या दमी खांसी में मुब्तला मरीजों को सर्दियों और बहार के मौसम के आगाज़ से पहले ही बहुत एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि फेफड़ों की नालियों में जमा होने वाली बलगम नज़ले ज़ुकाम के जरासीमों की आमागाह बन जाती है, जहाँ वो तेज़ी से नशोनुमा पाती है। बलगम कभी कभी शदीद खांसी की सूरत में भी बाहर नहीं निकलती, नालियों को जकड़े रखती है और अक्सर फेफड़ों के मोलक इन्फेक्शन का सबब बन सकती है। ब्रोंकाइटिस से बचाव के तरीके: हवा में नमी का तनासब सांस की बीमारियों और खांसी वगैरह से बचने के लिए नहायत ज़रूरी है। इस सिलसिले में सोने के कमरे में हवा में नमी का तनासब 45 से 60% के दरमियान में होना चाहिए। जड़ी बूटियों से तैयार करदा चाय और दमी खांसी के इलाज और फेफड़ों की नालियों को खोलने के अमल में बहुत मुफीद साबित होता है। खांसी का जोर तोड़ने के लिए हलक को खुश्की से बचाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए खांसी की शिद्दत से बचने और गले की सोजिश दूर करने के लिए नेचुरली चीज़ों का इस्तेमाल करें और उनको काफ़ी देर तक इस्तेमाल करते रहें। सीने पर हंस की चर्बी मलने से खांसी में बहुत आराम आता है और इसकी गर्मी फेफड़ों की नालियों में जगह बलगम को साफ करने में भी मदद देती है। लीमू के अरक से तौलिए को तर करके सीने को लपेटने से भी खांसी में आराम आता है। गर्म दूध में शहद मिलाकर पीने से फेफड़ों से बलगम साफ हो जाती है। नमक के पानी से गरारे करने और नमक के गर्म पानी का भाप लेने नाक और गले की सोजिश में भी कमी आती है। आटे का चान 5 तोले लें, इसे पानी में डालकर खूब उबालें, हस्बे मंशा इसमें नमक या मीठा शामिल करके इसे पानी को पिएं। खांसी ख़त्म हो सकती है और ठंडा पानी हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। उबले हुए अंडे की जर्दी लें और इसे शहद में मिलाकर खाएं। इस अमल से सख्त खांसी भी से शफायाब हो सकती है। बलगमी खांसी: तंबाकू की जलेठी को दोबारा आग पर रखकर इस कदर जलाएं कि इसका रंग सफ़ेद निकल आए। इसे पान में 2 रत्ती रखकर खाते रहें। बलगमी खांसी और दमा हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। 4 ग्राम अरक गौज़ में लें, इसमें चीनी मिलाकर पी लें। पुरानी खांसी के लिए बहुत ही नायाब नुस्खा है। मनकी और इससे दोगुनी मिकदार में चीनी और मगज़े बादाम लेकर इन्हें बारीक पीस लें। सुबह शाम 6 ग्राम खाते रहें, हर किस्म की खांसी ख़त्म हो जाएगी। गंदम को पानी में जोश दें, इस पानी को छान लें, इसमें 1 ग्राम नमक मिलाएं, इस पीने से खांसी का खात्मा हो जाता है। इस तरह ये नेचुरली चीज़ें हैं, आप इनको इस्तेमाल करके खांसी की शिद्दत को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। अगर फिर भी खांसी ठीक नहीं होती तो इसके लिए आपको डायग्नोज करवाना पड़ेगा, ताकि पता चल सके कि आपकी खांसी की शिद्दत कितनी है। तो सबसे पहले अगर हम इसके टेस्ट की बात की जाए तो हमें चेस्ट एक्सरे करवाना चाहिए, क्योंकि चेस्ट एक्सरे से पता चल सकता है कि हमारे फेफड़े सही तरह से काम कर रहे हैं। उनके अंदर जो छोटी छोटी झिल्लियाँ, उनमें बलगम अगर जमा हो जाए तो वो झिल्लियाँ ख़राब हो जाती हैं, इन्फेक्शन हो जाती है और उससे सांस की तकलीफ़ बन सकती है। इस वजह से अक्सर देखा गया है कि अक्सर मरीज़ ये शिकायत करते हैं कि हमारे सीने से सीटियाँ बजने की आवाज़ आती है। तो यही वजह है कि बलगम अंदर हमारे फेफड़ों को मुतासर कर देती है, जिसकी वजह से अगर उसका बरवक़्त इलाज ना किया जाए तो ऐसा फेफड़े ख़राब हो जाते हैं और इसकी वजह से तकलीफ़ में काफ़ी ज़्यादा इजाफ़ा हो जाता और इसी तरह पे टीबी की शिकायत भी हो सकती है। इस वजह से हमें चाहिए कि जब भी बीमारी आए तो हमें सबसे पहले खांसी ठीक नहीं हो रही तो चेस्ट एक्सरे करवाना चाहिए। इसके बाद ब्लड का टेस्ट करवाएं, मैको डॉट टीबी टेस्ट करवाएं, टीबी PCR करवाएं, ताकि पता चल सके कि हमारे जिस्म में टीबी नहीं। ज़रूरी नहीं है कि टीबी हमारे जिस्म में चेस्ट की ही हो, ज़्यादातर तो चेस्ट की देखने में आई है, लिहाजा टीबी और भी हो सकती है। तो इस वजह से हमें अपनी इन्फेक्शन को जानने के लिए अपने ब्लड के टेस्ट भी करवाते रहें, ताकि पता चल सके कि हमारे जिस्म में किसी ज़्यादा बीमारी की तकलीफ़ तो नहीं है। और इसके साथ
جب یہ بیماری زیادہ شدت اختیار کر جائے تو پھر اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ اینٹی بایوٹک کا استعمال کرنا چاہیے اور اس کی کیئر کرنی چاہیے، یعنی علاج سے بہتر ہے پرہیز۔ جتنا زیادہ ہم پرہیز کریں گے اتنی زیادہ ہماری یہ شدت والی کھانسی ٹھیک ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم نے اکثر دیکھا گیا ہے کہ ایسے مریض بھی ہیں جن کو کھانسی رات کے وقت یا کسی بھی اور وجہ سے ہو سکتی ہے، موسم کی تبدیلی کی وجہ سے کھانسی ہو سکتی ہے، اور ایسی کھانسی بھی ہے جو کسی بھی الرجی کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ تو یہی لوگ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں کہ جو کہ کھانسی کی لاپرواہی کرتے ہیں، اپنی میڈیسن باقاعدگی سے نہیں لیتے، جس کی وجہ سے کھانسی کی تکلیف دور نہیں ہو سکتی۔ یہی وجہ ہے کہ اگر ہم کھانسی کو بر وقت اور اس کا صحیح ٹریٹمنٹ اور اپنے ٹائم کے حساب سے، دوائی کے حساب سے اس کا علاج کرتے رہیں تو کھانسی بڑی جلدی ٹھیک ہو سکتی ہے۔ لوگ لاپرواہی کرتے ہیں، مریض اس کے دیکھا گیا ہے کہ دوائی اگر صبح لے لیتے ہیں تو شام میں نہیں لیتے، اگر دوپہر میں لینی ہے تو وہ شام میں لیتے ہیں، جس کی وجہ سے مریض ٹھیک نہیں ہوتے اور ان کو سالوں سال کھانسی کی شکایت لگی رہتی ہے۔ یہ لہٰذا کتنی ہی خطرناک کھانسی ہے، یعنی گھر میں اگر کسی ایک فرد کو کھانسی ہوتی ہے تو اس کے کھانسنے سے دوسرے افراد بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس وجہ سے چاہیے کہ اس سے جیسے ہی ہمارے کسی بھی جاننے والے کو کھانسی ہو تو ہمیں چاہیے کہ اس کو اس کے بارے میں بتائیں، اس کے نقصان کے بارے میں بتائیں۔ وہ خود تو نقصان میں جا رہا ہوتا ہے لیکن وہ دوسرے افراد کو بھی نقصان کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اس وجہ سے چاہیے کہ اس کو اپنے آپ بھی کیئر کرنی چاہیے، ماسک لگا کے رکھنا چاہیے اور اپنے برتن اور اپنے کھانے پینے کی چیزیں بھی دور رکھنی چاہیے تاکہ جو اس کے کھانسی کے جراثیم ہیں وہ دوسرے تک نہ پہنچ پائیں۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ کھانسی کی بروقت اس کا علاج کریں اور سب سے پہلے نیچرلی چیزوں کو آزمائیں۔ ہو سکتا ہے کہ نیچرلی چیزیں کھانے سے ہمارا جسم بھی ٹھیک ہو سکتا ہے اور کھانسی بھی جلدی ٹھیک ہو سکتی، کیونکہ نیچرلی جو چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں اس میں نیچرلی وائٹل فورس ہماری بہتر ہوگی۔ جب ہماری وائٹل فورس بہتر ہوتی ہے تو بیماری خود بے خود ہی ٹھیک ہو سکتی ہے۔ اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ قدرتی چیزوں کا استعمال زیادہ کریں، اور اگر ان چیزوں سے آرام نہ آئے تو پھر ہمیں چاہیے کہ اس کے لیے اینٹی بایوٹک کا پراپر ٹریٹمنٹ کروائیں تاکہ یہ بیماری جڑ سے ہی ختم ہو سکے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک بھی کر دیں اور شیئر بھی کر دیں۔ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔